मानसून के रंग लाहौर, इस्लामाबाद, कराची के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश। लाहौर में जौहर टाउन, टाउनशिप, वापडा टाउन, ठोकर न्याज बेग, डिफेंस रोड, गार्डन टाउन और लक्ष्मी समेत मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिश। नशेबी इलाके ज़ेर आब आ गए। इंतखाबात में इंतज़ामिया के बासा को मुतहरिक रहने की हिदायत। कराची के तारिक रोड, शरा फैसल, यूनिवर्सिटी रोड पर हल्की बारिश। मुलीर और कुरंगी में बूंदाबांदी। रावलपिंडी में भी बादल बरसे। केपी, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान में बारिश मुतवक्किल। खैबर पख्तूनख्वा के पहाड़ी इलाकों मरी, कुलियात, कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान में लैंड स्लाइडिंग का खदशा। एहतजाज और धरने की कॉल पर इंतजामिया मुतहरिक। जमात इस्लामी का डी चौक में धरने का ऐलान। रेड जोन सील। डी चौक में कंटेनर्स पहुंचा दिए गए। नादरा चौक, सरीना चौक, एक्सप्रेस चौक पर कंटेनर्स पहुंचाए गए। दफा 144 के नफाज पर किसी एहतजाज की इजाज़त नहीं है। पुलिस का मौक़िफ़। पुलिस का जमात इस्लामी के मुतहरिक कारकुनान के खिलाफ क्रैकडाउन। पंजाब भर में जमात इस्लामी के जिम्मेदारान की गिरफ्तारी के लिए छापे। जनरल सेक्रेटरी जमात इस्लामी यूथ लाहौर मुबैना तौर पर गिरफ्तार। सेक्रेटरी जनरल अमीरुल अजीम के घर पर छापा, ड्राइवर गिरफ्तार। अमीर लाहौर ज़ियाउद्दीन अंसारी और दीगर जिम्मेदारान के घरों पर छापे। हाफिज मोहम्मद अजमल गिरफ्तार। अमीर जमात इस्लामी खारियां कैंट मियाँ उस्मान रफ़ी गिरफ्तार। बहावलपुर से जमात इस्लामी के 11 जिम्मेदारान गिरफ्तार। मुरीद के लोधरा, टैक्स लाउकाड़ा, हसन दाल, कमालिया और साहिबाल के जिम्मेदारान के घरों पर छापे। तहरीक इंसाफ और तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान ने भी एहतजाज कॉल दे रखी है। पुलिस की तरफ से चादर और चार दीवारी के तक़द्दुस को पामाल करना। पीटीआई के एहतजाज की कॉल पर पंजाब हुकूमत इन एक्शन सूबे भर में 3 रोज़ के लिए दफ़ा 144 नाफिज कर दी। महकमा दाखिला पंजाब ने सूबे भर में जलसे, जुलूस, रैलियों, धरनों और एहतजाज पर पाबंदी लगा दी। पाबंदी का इतलाक आज से इतवार 28 जुलाई तक होगा। अमन व अमान के क़याम, इंसानी जानों और अमलाक के तहफ़्फ़ुज़ के लिए पाबंदी लगाई गई। पाबंदी का इतलाक दहशतगर्दी के ख़तरात के पेश नज़र किया गया। पंजाब भर में इंतज़ामिया हुक्मनामे पर अमल दरामद यकीनी बनाएगी। हर सूरत पुरअमन एहतजाज होगा। सियासी असीरान की गिरफ्तारी, महंगाई के खिलाफ निकलेंगे। बानी पीटीआई ने कहा कि बाहर निकलकर पुरअमन एहतजाज करें। कौम नए इलेक्शन की तैयारी करे। नए इलेक्शन होंगे तो मुल्क तरक्की करेगा। शहबाज शरीफ और मरियम नवाज की हुकूमत डूब गई है। हमारे लोगों को गिरफ्तार कर रहे हैं। ऐसे माहौल में कैसे मुज़ाकरात हो सकते हैं? तमाम मसाइल का एक ही हल, मुल्क में नए इलेक्शन होने चाहिए। अपोजिशन लीडर उमर अयूब की मीडिया से गुफ्तगू। कहा कि पहले दिन से कह रहे हैं इलेक्शन कमीशन ने आइन की गलत तशरीह की है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर और 4 सूबाई इलेक्शन कमिश्नर्स मुस्ताफ़ी हों। चीफ इलेक्शन कमिश्नर पर आर्टिकल 6 लगना चाहिए। 9 मई वाक़यात, तमाम CCTV फुटेज को सामने लाया जाए। फुटेज को छुपाना भी एक जुर्म है। कंवल शोजब ने कहा कि ओन चौधरी के इद्दत केस में झूठी गवाही दी। एहतजाज सब जमातों का हक है, वो करें, इससे कुछ फर्क नहीं पड़ेगा। पीटीआई के भूख हड़ताल समेत तमाम फैसले अलामती होते हैं। पीटीआई को खाने पीने की आदत है, इसलिए भूख हड़ताल कर रहे हैं। पीटीआई ने सियासत में बातचीत की गुंजाइश नहीं छोड़ी। सियासी पार्टियां और सियासी कारकुनान ऐसी हरकतें और बातें नहीं करते। काबीना में पीटीआई पर पाबंदी से मुतालिक कोई गुफ्तगू नहीं हुई। पाबंदी का फैसला इत्तेहादी जमातों की मुशावरत से होगा। पीटीआई पर पाबंदी खारिज से इम्कान नहीं। मखसूस नशिस्तें पीटीआई को देने के सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर अमल दरामद शुरू। इलेक्शन कमीशन ने 39 अरकान कौमी असम्बली को पीटीआई का मेंबर तस्लीम कर लिया। इलेक्शन कमीशन ने 39 अरकान कौमी असम्बली की पीटीआई से वाबस्तगी का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। इलेक्शन कमीशन ने 41 आज़ाद अरकान के मामले पर सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर लिया। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर वजाहत की दरख्वास्त जमा करा दी गई। दरख्वास्त में कहा 41 आज़ाद अरकान ने पार्टी वाबस्तगी के दस्तावेजात जमा करा दिए हैं। अरकान ने लिखा कि वाबस्तगी तहरीक इंसाफ कन्फर्म करेगी। इलेक्शन कमीशन रिकॉर्ड में पीटीआई का कोई पार्टी स्ट्रक्चर नहीं है। बैरिस्टर गौहर इलेक्शन कमीशन रिकॉर्ड में पार्टी चेयरमैन नहीं है। बुनियादी ढांचे की अदम मौजूदगी में आज़ाद अरकान की पार्टी वाबस्तगी कौन कन्फर्म करेगा? सुप्रीम कोर्ट इस मामले पर रहनुमाई करे। अदलिया के फैसले पर अमल दरामद शुरू हो गया। हुकूमती तर्जमान कह रहे थे अदलिया के फैसले पर अमल दरामद नहीं होगा।
الیکشن کمیشن نے 39 تحریک انصاف کے ممبران کو مان لیا، معاملہ رجسٹرار کو بھیج دیا۔ سیاسی اخلاقی طور پر تحریک انصاف الیکشن جیتی ہے، نظر آ رہا ہے دسمبر میں اب تو الیکشن نہیں رک سکیں گے۔ سابق وفاقی وزیر فواد چودھری کی دنیا نیوز کے پروگرام آن دی فرنٹ پہ گفتگو، کہا کہ تحریک انصاف میں فارورڈ بلاک بھی نہیں بنا، عوامی پاور نون لیگ پیپلز پارٹی کے پاس نہیں ہے۔ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے فیڈرل ایکسائز 2005 کیس میں جزوی اختلافی نوٹ جاری کر دیا۔ چیف جسٹس نے جزوی اختلافی نوٹ میں کہا کہ آرٹیکل 201 کے تحت کسی ہائی کورٹ کا فیصلہ دوسری ہائی کورٹ پر بائنڈنگ نہیں ہے۔ پاکستان ایک وفاق ہے جس کے ہر صوبے کی ہائی کورٹ مکمل آزاد ہے۔ ایسا کوئی آئینی تقاضا نہیں کہ ایک ہائی کورٹ کا فیصلہ دوسری ہائی کورٹ پر بائنڈنگ ہو۔ قانون اور روایت کا تقاضا ہے کہ سماعت مکمل ہونے پر عدالت جلد کیس کا فیصلہ دے۔ مناسب وقت پر فیصلہ سنانا انصاف کی فراہمی کا ناگزیر جزو ہے۔ سپریم کورٹ نے خاص ٹائم فریم میں فیصلہ دینے کے لیے عدالتوں کو احکامات جاری کر رکھے ہیں۔ قابل افسوس ہوگا سپریم کورٹ جلد فیصلہ سنانے کے اصول کا اطلاق خود پر نہ کرے۔ بنو واقعے پر وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی زیر صدارت ایپیکس کمیٹی کا اجلاس، اعلامیہ جاری ہے۔ اعلامیہ میں کہا گیا ہے کہ دہشت گرد ہر صورت قابل مذمت ہے، ان کے خلاف کارروائی ہوگی۔ وزیر اعلیٰ نے پاک پولیس کو حکم دیا ہے کہ اگر کوئی بھی مسلح غیر سرکاری شخص ملوث ہو تو اسے گرفتار کر کے کارروائی کی جائے۔ پولیس مسلح گروہ کے دفتر کے خلاف بلا تفریق کارروائی کرے گی۔ عسکری اداروں نے واضح کیا ہے کہ صوبے میں کوئی آپریشن نہیں ہو رہا۔ دہشت گرد عناصر کے خلاف کارروائی پولیس اور CTD کرے گی۔ بارڈر کے قریب ایسے علاقوں میں جہاں پولیس کارروائی نہ کر سکے وہاں فوج کی مدد دی جائے گی۔ پولیس کو ہدایت جاری کر دی گئی ہے کہ ہر وقت گشت کو یقینی بنایا جائے، پورے صوبے بشمول جنوبی اضلاع کو ترجیحی بنیادوں پر اضافی مدد فراہم کی جائے۔ نئی اسامیوں کی تخلیق میں جنوبی اضلاع کو ترجیح دی جائے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا بنو کا دورہ کریں گے۔ بنو واقعے میں جس کی نااہلی کوتاہی ہوگی قانون کے کٹہرے میں لائیں گے۔ ایپیکس کمیٹی کے فیصلوں کی روشنی میں امن و امان کے بہتر اقدامات کیے جائیں گے۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر صاحب کی نیوز کانفرنس، کہا کہ بنو واقعے میں سوشل میڈیا پر زہریلا پروپیگنڈا کیا گیا، بدقسمتی سے ایک پارٹی کو نشانہ بنایا گیا۔ فارم 47 سے جیتنے والے امیر مقام عطا تارڑ نے PTI پر الزامات لگائے۔ وزیر اعظم کے آپریشن عزم استحکام کے بیان کے بعد کنفیوژن پیدا ہوئی۔ عزم استحکام کا مقصد کوئی فوجی آپریشن نہیں تھا، کلیئر کر دیا گیا کوئی نیا آپریشن نہیں ہوگا۔ دہشت گردی کے خلاف جو بھی آپریشن ہوگا پولیس CTD فرنٹ لائن پر ہوگی۔ نوجوان ملک کا اثاثہ ہے، ملک کی ترقی ان کی فلاح و بہبود سے جڑی ہے۔ نوجوانوں میں بے پناہ ٹیلنٹ موجود ہے، وسائل فراہم کیے جائیں تو ہمارے نوجوان ملک کی تقدیر بدل سکتے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت پرائم منسٹر یوتھ پروگرام کے حوالے سے اجلاس، نیشنل یوتھ امپلائمنٹ پالیسی 2024 کی تیاری حتمی مراحل میں ہے۔ حکام کی PM یوتھ پروگرام کے حوالے سے بریفنگ، نوجوانوں کی یکساں روزگار کے مواقع فراہم کرنے کے حوالے سے مربوط لاحمل تیار کیا جائے، وزیر اعظم کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے سوشو اکانومک رجسٹری کا افتتاح کر دیا۔ تقریب سے خطاب میں کہا ہے کہ پنجاب کی 13 کروڑ آبادی میں سے بہت سے لوگ بجلی کا بل ادا نہیں کر سکتے۔ 45 لاکھ سے زائد 500 یونٹ والے صارفین کے لیے سولر لا رہے ہیں۔ لوگوں کا ڈیٹا موجود تھا جس کے باعث سولر اسکیم بنانے میں مشکل پیش نہیں آئی۔ ریلیف انہی لوگوں کو ملنا چاہیے جو حقدار ہیں۔ رمضان کے دوران ہمیں پتہ چلا ہمارے پاس درست ڈیٹا نہیں ہے، علم نہیں پنجاب میں کتنی آبادی سوشو اکانومک کیٹیگری میں آتی ہے۔